रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू कोर नीट। आज की वीडियो हम डिस्कस करेंगे लेक्चर 24 का मॉड्यूल नंबर 2। तो वीडियो घंटे क्लास में देखिएगा ताकि कोई भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आप लोगों का मिस ना हो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगी हमारे चैनल को लाजमी जाकर विजिट करना। वहाँ काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स और डाटा पड़ा हुआ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। और वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक लाजमी कीजिएगा और बाकी ग्रुप्स और फ्रेंड्स में भी शेयर कीजिएगा ताकि आपके साथ साथ उनकी भी हेल्प हो जाए। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। बेसिकली आज की वीडियो हमने भाईचारे के बारे में बात करनी है। तो भाईचारा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, अखज़ से आया है जिसका मतलब है भाईचारा, भाई। और भाईचारे का जो मफ़हूम है ये है कि तमाम मुसलमान एक दूसरे के भाई हैं, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में रहते हों, किसी भी मुल्क, कौम या किसी भी कौम से ताल्लुक़ रखते हों। भाईचारे की अहमियत और उसके दायरे के बारे में पढ़ लेते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया यकीनन ईमान वाले सब भाई हैं, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुसलमान मुसलमान का भाई है। इससे जाहिर होता है कि मुसलमान एक दूसरे के साथ मोहब्बत और इत्तेहाद में जुड़े रहें। भाईचारे की पहचान कैसे होती है तो वो देख लेते हैं। कहते हैं मुसलमान भाईचारे की पहचान मेहरबानी और एक दूसरे के साथ हुस्न सलूक में है। अल्लाह ताला फरमाते हैं मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं और जो इनके साथ हैं वो काफिर पर सख्त और एक दूसरे के साथ रहम करने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं सुलह और झगड़ों से बचाव के लिए। तो क्या नाम है, जो भाईचारे है उसको मजबूत और कायम करने के लिए इख्तलाफ और झगड़ों के वक्त सुलह करवाने की हिदायत की गई है। अल्लाह ताला फरमाते हैं तो भाइयों के दरमियान सुलह करवाओ और अल्लाह से डरो ताकि तुम पर रहम किया जाए। अल्लाह ताला इसी तरह झगड़ों और इख्तलाफ से बचना चाहिए। अल्लाह ताला की रस्सी सब मिलकर थाम लो और तकसीम ना हो। सूरत अल इमरान की आयत है ये। आगे हम पढ़ लेते हैं इसके बारे में, कुर्बानी और एसार के बारे में। तो इस्लाम में भाईचारे और एसार की कुर्बानी पर मबनी है। ये मतलब है कि अपने भाई की ज़रूरत को अपनी ज़रूरियात पर तरजीह देना। कुरान मजीद में इरशाद है, कहते हैं कि वो अपने आप को तरजीह देते हैं हालांकि खुद सख्त ज़रूरत में होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, उन्होंने कहा मोमिन का आईना और भाई है, इसकी मलकियत की हिफाजत करता है, इसकी खूबियों की मिसाल समझता है। ये अबू दाऊद की तिरमिज़ी की हदीस है। अब बात कर लेते हैं जानो माल और इज़्ज़त का तहफ़्फ़ुज़ कैसे होता है। ठीक है, तो उसको देख लेते हैं। तो भाईचारे की सबसे बड़ी बुनियादी शर्त यह है कि एक मोमिन दूसरे मोमिन का भाई है, उसकी जानो माल और इज़्ज़त का मुहाफ़िज़ है। उसके बाद हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, वो कहते हैं मुसलमान का खून, माल और इज़्ज़त दूसरे मुसलमानों के लिए हराम है। भाइयों की जो भलाई है एक दूसरे की अकॉर्डिंग उनके मफाद की फ़िक्र क्या होती है। तो एक मोमिन को चाहिए कि वो अपने भाई के मफाद में वैसा ही पसंद करें जैसे वो अपने लिए पसंद करता है। ये इस्लामी भाईचारे की बुनियादी और हकीकी ईमान की इलामत है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, वो कहते हैं तुम में से कोई मोमिन उस वक्त तक अपने मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो अपने लिए वही पसंद करे जो वो अपने लिए पसंद करता है। ये मीन्स अपने भाई के लिए वो पसंद करे जो वो अपने लिए पसंद करता है। मुसलमानों के कुछ हकूक़ व फ़राइज़ हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को 6 हकूक़ बताए हैं। पहला ये है कि मौत पर इसके जनाजे में शिरकत करना। दूसरा ये है कि दावत कबूल करना, मुलाकात पर सलाम करना, छींक आने पर यरहमुकल्लाह कहना, दुआ की करना, और उसके अलावा खैर की दुआ करना चाहे वो सामने हो या पीछे। भाईचारे के खिलाफ चीज़ों की मामद, और इसके अलावा उसका मजाक ना उड़ाना। और इस्लाम में वो सब अवामिर ममनून जो भाईचारे के कमज़ोर हैं, जैसे कि अगर उसके साथ कोई हसद करे, झूठ और धोखा, पीठ पीछे गिबत करना। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है इसके अकॉर्डिंग, मुसलमान अपने मुसलमान भाई का भाई है, इसे नहीं धोखा देता, ना झूठ बोलता है और ना मुश्किल वक्त में छोड़ता है। और फरमाया एक दूसरे से हसद ना करो, एक दूसरे को ना धोखा दो और एक दूसरे से नफरत ना रखो और एक दूसरे के साथ माल पर नाजायज़ काम ना करो। अब बात कर लेते हैं सच्चाई। सच्चाई क्या होती है? तो अरबी ज़बान में जो सच्चाई है उसको सादिक कहते हैं, यानी बयान और हकीकत में मुताबिकत, यानी जो बात हो उसको वैसे की वैसे ही बयान की जाए। अमल की सच्चाई, कौल और अमल ईमान में मुताबिकत हो। अहमियत क्या है इसकी तो वो देख लेते हैं। कहते हैं सच्चाई अल्लाह ताला की सिफत है, सच्चाई वालों को क़यामत के दिन जन्नत में दाखिला मिलेगा। सूरत तौबा की आयत है ये। अब आगे बात कर लेते हैं हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई की मिसालें कुछ देख लेते हैं।
تو کہتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے صادق الامین کے لقب سے جانے جاتے تھے۔ حاکم روم نے حضرت ابو سفیان سے پوچھا کہ آپ نے کبھی اسے جھوٹا سمجھا؟ ابو سفیان نے کہا نہیں، یہ ظاہر کرتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سچائی سے بھری ہوئی ہے، وہ کبھی بھی جھوٹ نہیں بولتے۔ جھوٹ کی مذمت کی ہوئی ہے کچھ سے اسپیکٹس میں، تو جھوٹ کو عربی میں کذب کہتے ہیں، یعنی بیان اور حقیقت میں عدم مطابقت۔ جھوٹ، اللہ نے جھوٹ سے بچنے کا حکم دیا ہے، جھوٹ سے بچو، جھوٹے پر اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے۔ سورۃ ال عمران کی آیت ہے یہ۔ تو آخرت میں جھوٹ بولنے والوں کے لیے دردناک عذاب ہوگا، یہ سورۃ الحادثہ کی آیت ہے۔ نیکسٹ کر لیتے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک شخص کے لیے یہ کافی ہے کہ وہ جھوٹا ہے، اور اگر وہ سب کچھ بغیر تحقیق کے سنے اور بیان کرے۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ فارگیونیس یعنی معاف کرنا، اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ تو معافی کا مطلب ہے معاف کرنا، مٹانا اور انتقام نہ لینا۔ کسی پر انتقام لینے کی طاقت ہونے کے باوجود جسے معاف کرنا معافی کہلاتا ہے۔ اسلام میں معافی ایک پسندیدہ اور قابل تعریف عمل ہے، لیکن اس میں حد سے زیادہ نرمی معاشرتی بگاڑ بھی پیدا کر سکتی ہے۔ اس لیے معافی اور رحمت کی ایک حد مقرر کر دی ہے جس کو پار نہیں کیا جا سکتا۔ سید سلمان ندی لکھتے ہیں کہ صرف معافی یا ضرورت انتقام اختیار کرنا دنیا کے جسمانی اور روحانی انتظام میں عیب ہے۔ اگر معاشرت میں سزا اور انتقام کے اصول نہ ہوں تو معاشرے قائم نہیں رہ سکتا، نہ امن و ترتیب برقرار رہ سکتے اور نہ لوگوں کو برائی سے روکنا ممکن رہ سکتا ہے۔ ذاتی معاملات میں عموماً معافی دینی چاہیے، لیکن اگر کوئی شخص حد سے زیادہ تجاوز کرے تو قانون کو اپنا راستہ اختیار کرنا دینا بہتر ہوگا۔ عوام مجرم کے لیے رعایت نہیں رکھتی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے ایک اچھی روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ذاتی انتقام نہیں لیتے تھے، سوائے اس کے جو کوئی اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کرے اور قانونی طور پر سزا کے قابل ہو۔ اب بات کر لیتے ہیں قرآن مجید کی حدیث میں یعنی معافی کی کیا اہمیت ہے۔ تو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے معافی کو مومنوں کی صفت قرار دیا ہے، جو صبر کرے اور معاف کرے، یعنی یقیناً سب سے بڑی باتوں میں سے ہے۔ جب کوئی شخص اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے معاف کرتا ہے تو اس کے لیے یہ گناہ گاروں کا کفارہ بن جاتا ہے، پس جو کوئی اس قصاص کو صدقے دل سے یعنی معاف کر دے تو یہ اس کا کفارہ ہے۔ ہر مسلمان جو دین کی سچائی پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنا کام کرنا چاہتا ہے جو معافی اور عزت وقار میں اضافہ کرے۔ انہیں معاف کرنا اور نظر انداز کرنے دو، کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کر دے؟ یہ سورۃ النور کی آیت ہے۔ نیکسٹ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، انہوں نے فرمایا اللہ تعالیٰ کسی بندے کی عزت اس وقت تک بڑھاتا ہے جب وہ دوسروں کو معاف کر دے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے کچھ معافی کی مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ تو ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم درخت کے نیچے آرام کر رہے تھے، ان کا تلوار درخت پر لٹکی ہوئی تھی۔ ایک آدمی آیا، تلوار لے کر ان کی طرف بڑھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور اسے قابو پا کر فرمایا معاف کر دیا۔ طائف کے لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دی، لیکن انہوں نے نہ صرف معاف کیا بلکہ ہدایت کی دعا بھی کی۔ ہجرت کے وقت جب سورا، قدا، جشم اور بریدہ اسلح کو بھی معاف کر دیا تھا۔ لاہب اسود نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو تنگ کیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی معاف کر دیا تھا۔ اور ابو سفیان اور ان کی بیوی ہنسا جس نے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے جسم مبارک کو جلایا تھا، اس کو بھی معاف کر دیا تھا، جو سالوں تک اسلام کے دشمن رہے تھے۔ تو یہ کچھ مثالیں تھیں اور یہ تھا آج کا لیکچر۔ امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گا، ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک لازمی کیجیے گا، باقی فرینڈز اور گروپس میں بھی شیئر کیجیے گا تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ ان کی بھی ہیلپ آؤٹ ہو جائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ اس ماڈیول کے MCQ شیئر کیے جائیں گے جو آپ کے لیے بہت زیادہ ہیلپ آؤٹ کریں گے۔ تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔